सामने रखकर उन वजारतों को, चाहे वो वज़ीर हैं, चाहे वो सेक्रेटरीज़ हैं, या उनका जो मुतल्लिका जो उनके जो अमला है उनको हम शाबाश देंगे अच्छे नताइज के हवाले से, और जहाँ पर ख़राबियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। और उसके लिए जो भी तादीबी कार्रवाई मुझे करनी पड़ी, मैं उससे पीछे नहीं हटूँगा बिल्कुल। दिस मैसेज आई वांट टू मेक loud and clear. Nobody should remain under any kind of false impression. It's all about delivery. It's all about service to the nation. तो वो जो मेयार है उसमें जो पूरा उतरेंगे वो मेरे और आपके सरों के ताज हैं, और जो उस मेयार से पूरे नहीं उतरेंगे हम उनको सेंसिटाइज करेंगे, लेकिन टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन। अगली बात मैं ये यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि एहसन इकबाल साहब के ऊपर बड़े सवालिया निशान उठ रहे थे कि आपका जो PSDP जो है उसकी परफॉर्मेंस इस साल बहुत कम होगी, और बड़ी बातें हो रही थी। लेकिन एहसन इकबाल साहब ने मुझे भी खुशगवार हैरानगी में मुब्तला किया है। इनकी इस दफ़ा जो परफॉर्मेंस वो मैं पढ़ देता हूँ। 1 ट्रिलियन डेवलपमेंट स्पेंडिंग का जो था इनका बजट, इनसे बढ़ गए हैं। तो मेरे पास तो अब कोई इसके अलावा कोई चारा कार नहीं कि आपके साथ मिलकर इनको हम शाबाश दें। इट्स रियली आई थिंक वेरी ये वंडरफुल अचीवमेंट। फाइनेंस को भी बड़ी मुबारक हो जी, और मिनिस्टर साहब भी हैं, FS भी मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत शुक्रिया। लेट्स स्टार्ट। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की वफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि तमाम वजारतों की कारकर्दगी का जायज़ा लेने का फैसला किया। तो एक जो पॉजिटिव जो एक सेंटिमेंट है, ये उसकी मैं समझता हूँ कि उसकी अक्कासी है। लेकिन यकीनन हमारी जो GDP की जो ग्रोथ है, माशी हमारी जो तरक्की है, उसके लिए हम सब मिलकर उसके लिए हम काविशें कर रहे हैं, और उम्मीद की जानी चाहिए कि इंशाअल्लाह हमारी ये काविशें इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसमें अपने बेपाया फजल करम से इंशाअल्लाह उसमें मेहरबानी फरमाएंगे। इस हवाले से मैं आपकी खिदमत में बड़े अदब से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि 1 साल अब हमारा हो गया, बल्कि 1.25 साल हो गया। अब इंशाअल्लाह ये साल जो है ये हर वजारत का हर 2 माह बाद एक KPIs हम कर रहे हैं। उसके हिसाब से हम उनकी परफॉर्मेंस जांचेंगे, और उस परफॉर्मेंस को हम सामने रखकर उन वजारतों को, चाहे वो वज़ीर हैं, चाहे वो सेक्रेटरीज़ हैं, या उनका जो मुतल्लिका जो उनके जो अमला है उनको हम शाबाश देंगे अच्छे नताइज के हवाले से, और जहाँ पर ख़राबियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश करेंगे। और उसके लिए जो भी तादीबी कार्रवाई मुझे करनी पड़ी, मैं उससे पीछे नहीं हटूँगा बिल्कुल। दिस मैसेज आई वांट टू मेक loud and clear. Nobody should remain under any kind of false impression. It's all about delivery. It's all about service to the nation. तो वो जो मेयार है उसमें जो पूरा उतरेंगे वो मेरे और आपके सरों के ताज हैं, और जो उस मेयार से पूरे नहीं उतरेंगे हम उनको सेंसिटाइज करेंगे, लेकिन टाइम एंड टाइड वेट फॉर नन। अगली बात मैं ये यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि एहसन इकबाल साहब के ऊपर बड़े सवालिया निशान उठ रहे थे कि आपका जो PSDP जो है उसकी परफॉर्मेंस इस साल बहुत कम होगी, और बड़ी बातें हो रही थी। लेकिन एहसन इकबाल साहब ने मुझे भी खुशगवार हैरानगी में मुब्तला किया है। इनकी इस दफ़ा जो परफॉर्मेंस वो मैं पढ़ देता हूँ। 1 ट्रिलियन डेवलपमेंट स्पेंडिंग का जो था इनका बजट, इनसे बढ़ गए हैं। तो मेरे पास तो अब कोई इसके अलावा कोई चारा कार नहीं कि आपके साथ मिलकर इनको हम शाबाश दें। इट्स रियली आई थिंक वफाकी काबीना के इजलास में चेंज में अगर सरमायाकारी कर रहे हैं तो एक जो पॉजिटिव जो एक सेंटिमेंट है, ये उसकी मैं समझता हूँ कि उसकी अक्कासी है। लेकिन यकीनन हमारी जो GDP की जो ग्रोथ है, माशी हमारी जो तरक्की है, उसके लिए हम सब मिलकर उसके लिए हम
کاوشیں کر رہے ہیں اور امید کی جانی چاہیے کہ انشاءاللہ ہماری یہ کاوشیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں اپنے بے پایاں فضل و کرم سے انشاءاللہ اس میں مہربانی فرمائیں گے۔ اس حوالے سے میں آپ کی خدمت میں بڑے ادب سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 1 سال اب ہمارا ہو گیا، بلکہ 1.25 سال ہو گیا۔ اب انشاءاللہ یہ سال جو ہے یہ ہر وزارت کا ہر 2 ماہ بعد ایک KPIs ہم کر رہے ہیں، اس کے حساب سے ہم ان کی پرفارمنس جانچیں گے اور اس پرفارمنس کو ہم سامنے رکھ کر ان وزارتوں کو، چاہے وہ وزیر ہیں، چاہے وہ سیکرٹریز ہیں، یا ان کا جو متعلقہ ان کے جو عملہ ہے، ان کو ہم شاباش دیں گے اچھے نتائج کے حوالے سے، اور جہاں پر خرابیاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کے لیے جو بھی تادیبی کارروائی مجھے کرنی پڑی میں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا بالکل۔ دس میسج آئی وانٹ ٹو میک لاؤڈ اینڈ کلیئر. Nobody should remain under any kind of false impression. It's all about delivery. It's all about service to the nation. تو وہ جو معیار ہے اس میں جو پورا اتریں گے وہ میرے اور آپ کے سروں کے تاج ہیں، اور جو اس معیار سے پورے نہیں اتریں گے ہم ان کو سینسٹائز کریں گے، لیکن ٹائم اینڈ ٹائڈ ویٹ فار نن۔ اگلی بات میں یہ یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ احسن اقبال صاحب کے اوپر بڑے سوالیہ نشان اٹھ رہے تھے کہ آپ کا جو PSDP جو ہے اس کی پرفارمنس اس سال بہت کم ہوگی، اور بڑی باتیں ہو رہی تھیں، لیکن احسن اقبال صاحب نے مجھے بھی خوشگوار حیرانگی میں مبتلا کیا ہے۔ ان کی اس دفعہ جو پرفارمنس وہ میں پڑھ دیتا ہوں۔ 1 ٹریلین ڈیولپمنٹ اسپینڈنگ کا جو تھا ان کا بجٹ، ان سے بڑھ گئے ہیں، تو میرے پاس تو اب کوئی اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں کہ آپ کے ساتھ مل کے ان کو ہم شاباش دیں، اپریشیٹ کریں۔ اٹس ریئلی آئی تھنک ویری یہ ونڈرفل اچیومنٹ۔ فائنینس کو بھی بڑی مبارک ہو جی، اور منسٹر صاحب بھی ہیں، FS بھی موجود ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، آپ کا بہت شکریہ۔ لیٹس اسٹارٹ۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی وفاقی کابینہ کے اجلاس میں چینج میں اگر سرمایہ کاری کر رہے ہیں تو ایک جو پازیٹیو جو ایک سینٹیمنٹ ہے، یہ اس کی میں سمجھتا ہوں کہ اس کی عکاسی ہے، لیکن یقیناً ہماری جو GDP کی جو گروتھ ہے، معاشی ہماری جو ترقی ہے، اس کے لیے ہم سب مل کر اس کے لیے ہم کاوشیں کر رہے ہیں، اور امید کی جانی چاہیے کہ انشاءاللہ ہماری یہ کاوشیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں اپنے بے پایاں فضل و کرم سے انشاءاللہ اس میں مہربانی فرمائیں گے۔ اس حوالے سے میں آپ کی خدمت میں بڑے ادب سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 1 سال اب ہمارا ہو گیا، بلکہ 1.25 سال ہو گیا۔ اب انشاءاللہ یہ سال جو ہے یہ ہر وزارت کا ہر 2 ماہ بعد ایک KPIs ہم کر رہے ہیں، اس کے حساب سے ہم ان کی پرفارمنس جانچیں گے، اور اس پرفارمنس کو ہم سامنے رکھ کر ان وزارتوں کو، چاہے وہ وزیر ہیں، چاہے وہ سیکرٹریز ہیں، یا ان کا جو متعلقہ ان کے جو عملہ ہے ان کو ہم شاباش دیں گے اچھے نتائج کے حوالے سے، اور جہاں پر خرابیاں ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کے لیے جو بھی تادیبی کارروائی مجھے کرنی پڑی میں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا بالکل۔ دس میسج آئی وانٹ ٹو میک loud and clear. Nobody should remain under any kind of false impression. It's all about delivery. It's all about service to the nation. تو وہ جو معیار ہے اس میں جو پورا اتریں گے وہ میرے اور آپ کے سروں کے تاج ہیں، اور جو اس معیار سے پورے نہیں اتریں گے ہم ان کو سینسٹائز کریں گے، لیکن ٹائم اینڈ ٹائڈ ویٹ فار نن۔ اگلی بات میں یہ یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ احسن اقبال صاحب کے اوپر بڑے سوالیہ نشان اٹھ رہے تھے کہ آپ کا جو PSDP جو ہے اس کی پرفارمنس اس سال بہت کم ہوگی، اور بڑی باتیں ہو رہی تھیں، لیکن احسن اقبال صاحب نے